औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू है अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दुरूद व सलाम हो प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं कि जिनके बाद कोई नबी नहीं है, कोई रसूल नहीं है। दरूद व सलाम हो तमाम सहाबा पर, तमाम आले मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो राह हिदायत के सरचश्मे हैं, जिनके जरिया से ये दीन आगे फैला। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो ऐसा अमल है जो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अस्मा बिन्त अमीस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बतलाया। इंशाअल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई ऐसी परेशानी जिससे निकलने का कोई रास्ता आपको नजर ना आ रहा हो, कोई ऐसी मुश्किल जो हल होती हुई नजर ना आ रही हो, कोई ऐसी परेशानी या कोई ऐसी हाजत हो जो पूरी ना हो रही हो, तो आप इस वजीफा को कीजिए। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफा की बरकत से अल्लाह ताला हर परेशानी को खत्म फरमाकर आपकी उस हाजत को पूरा फरमाएंगे, ख्वाह वो हाजत किसी भी हवाले से हो। ऐसा नहीं है अगर आपने इस वजीफा को सुबह उठते ही अगर आपने इसको पढ़ना शुरू कर दिया है और कोई हाजत आपकी ऐसी है कि आप चाह रहे हैं कि वो हल हो जाए, तो इंशाअल्लाह ताला शाम से पहले पहले आपको अल्लाह के हुक्म से खुशखबरी मिलेगी। अल्लाह ताला आपकी परेशानी को खत्म फरमा देंगे। ऐसा खूबसूरत अमल है। और इसके अलावा हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक वाकया भी मरफून रिवायत है जो इंशाअल्लाह इसके साथ जो है वो मेल खाता है और आपको अंदाजा होगा कि ये कैसा पावरफुल अमल है, कैसा ताकतवर अमल है। जो इस पर अमल करता है तो अल्लाह ताला किस तरह से उसकी परेशानियों को खत्म फरमाते हैं। ये जो रिवायत है ये सुनन अबू दाऊद शरीफ की हदीस नंबर 1525 यानी कि 1525वीं जो है वो रिवायत है अबू दाऊद शरीफ की, और ये बाबिल फिल इस्तिग़फ़ार की हदीस है जो मैं आपसे जिक्र करी हूँ। तो आपने इस पर जरूर अमल करना है क्योंकि जो हदीस हो, जो मसनून अमल हो, उस पर आंखें बंद करके आप जो है वो इस पर करना अमल शुरू कर दिया करें, क्योंकि उसमें आपकी निजात है, आखिरत की भी दुनिया की भी, हर मामले की निजात आपकी उसी में पाई जाती है। वीडियो जिक्र करने से पहले एक छोटी सी आपसे गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल का बटन बना हुआ है उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो भी आपके पास पहुंचती रहे। हज़रत अस्मा बिन्त अमीस रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे कलिमात ना सिखाऊं जिनको तुम परेशानी के वक्त पढ़ा करो। वो कलिमात ऐसे हैं कि जब परेशानी में पढ़ोगी तो अल्लाह के हुक्म से तुम्हारी परेशानी जो है वो अल्लाह पाक हल फरमा देंगे, हर परेशानी को अल्लाह ताला दूर फरमा देंगे। वो कलिमात अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैयन है। वो कलिमात अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैयन है। बहुत ही प्यारे कलिमात हैं, बहुत ही खूबसूरत जो है वो कलिमा है। जैसे कि मैंने जिक्र किया था इसके हवाले से हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की जो एक रिवायत है जिसको हिदाया व नहाया की जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 154 से लिया गया है। इसकी रिवायत मुकम्मल क़ाला अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु कुन्ना फी सुफ़ाती इंदल्लाहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में सफ़ा में बैठे हुए थे कि एक महाजरा औरत आई, हिजरत करके अपने बच्चे को लेकर साथ आई, जो कि सन्ने बुलूग को पहुंच चुका था, अभी बालिग हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को तो मेहमान बनाकर औरतों की तरफ भेज दिया, इसके बच्चे को हमारे साथ रखा। अब कुछ दिन ही गुजरे थे कि वो बच्चा मदीने में वबा की जद में आ गया। वो कुछ दिन बीमार रहा, बीमार रहने के बाद वो इंतकाल कर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी आंखें बंद की, इसकी तजहीज़ व तकफीन का हुक्म फरमाया। जब हमने इसको गुस्ल देना चाहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनस इसकी माँ को जाकर खबर कर दो। तो मैंने इसको खबर कर दी। वो फरमाते हैं कि वो आई, इसके कदमों के पास बैठ गई, इसका अंगूठा पकड़ा, फिर कहने लगी, ए अल्लाह मैं तुझ पर खुशी से इस्लाम लाई। मैंने बेरग़बती इख्तियार करते हुए बुतों की पूजा की मुखालिफत की। या अल्लाह शौक से तेरी राह में हिजरत की। या अल्लाह मैंने किसी के साथ शरीक नहीं ठहराया तुझे। या अल्लाह मैंने किसी को तेरे साथ शरीक नहीं ठहराया, बुतों की पूजा को तर्क किया, मुखालफत की। या अल्लाह या पाक परवरदिगार। कहते हैं कि ये कह रही थी और उसके कदमों के पास बैठी हुई थी। अल्लाह की कसम इसकी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि इसके कदमों ने हरकत करनी शुरू की और इस बच्चे ने अपने चेहरे से कफन हटाया। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
وسلم کے دنیا سے رحلت فرمانے اور ماں کے انتقال کے بعد تک وہ بچہ زندہ رہا۔ اب اس عورت نے کس چیز کا واسطہ دیا اللہ کو؟ اس نے کہا اللہ میں تیری ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتی، میں نے بتوں کی پوجا کی مخالفت کی، ہم نے چھوٹے چھوٹے بت پالے میں اپنے گھر میں، ہم نے چھوٹے چھوٹے بت کیسے پالے میں اپنے گھر میں کہ ہمیں کوئی پریشانی ہوتی ہے تو ہم اسباب کی طرف دیکھتے ہیں، ہم اللہ کی طرف نہیں دیکھتے، مسبب الاسباب کی طرف نہیں دیکھتے، ہم اسباب کی طرف دیکھتے ہیں، ہمیں جو جس چیز پر جس راہ پر لگاتا ہے ہم اسی پر لگ جاتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہ اللہ کا راستہ ہے یا اللہ کے غیر کا راستہ ہے، ہم غیر اللہ کی طرف جلدی متوجہ ہوتے ہیں، جو بھی ایڈ چل رہے ہوتے ہیں۔ اکثر میرے کمنٹ میں بہت سے لوگ جو ہے وہ ایسے پیر بابوں کے جو وہ نمبر دے رہے ہیں، اللہ کا واسطہ ہے ان نمبروں پر رابطہ مت کیا کرے، اللہ کی ذات کے ساتھ آپ شریک ٹھہرانے والے بن جاتے ہیں کہ آپ کو ایک عمل جو حدیث سے ثابت ہے، آپ کو ایک عمل جو اللہ کے ساتھ آپ کو جوڑا ہے، آپ اس کو چھوڑ کر آپ غیر اللہ کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ یہ کہاں رہتے ہیں، ان کا نمبر کیا ہے، یہ ان کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں، اس حدیث کی آپ کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تو اس عورت نے جو ہجرت کر کے آئی تھی، اس نے اللہ کو کیا کہا؟ اس مہاجرہ عورت نے کیا کہا؟ اے اللہ میں تیری ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتی، اور اس کا بچہ زندہ ہو گیا، اور ہم نے اپنے گھروں میں بت پال کر اپنے لیے جو ہے وہ بت خانے اپنے گھروں میں ہی رکھ لیے ہیں، ہم اللہ کی ذات کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہوئے ہمیں ذرا شرم نہیں آتی ہے کہ ہم اللہ کی ذات کے ساتھ شریک ٹھہرا رہے ہیں؟ وہ اللہ جو اپنے بندے کو اتنا پیار کرتا ہے، وہ اللہ جو اپنے بندے کو ایسا پیار کرتا ہے، وہ کبھی بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا، وہ اللہ اپنے بندے کو کبھی بھی مایوس نہیں کرتا ہے۔ ایک دفعہ ایک عورت کا بچہ گم ہو گیا، وہ اسے قافلے میں ڈھونڈتی پھر رہی تھی، وہ ایک آدمی سے بچے کے بارے میں پوچھتی پھر رہی تھی، بالآخر اس کا وہ کھویا ہوا جگر کا گوشہ مل گیا، اس نے لپک کر اسے اپنے سینے سے لگایا، مگر اسے یقین نہیں آتا تھا، وہ بار بار اس کے منہ کو دیکھتی تھی، خوب پیار کرتی تھی، ہر شخص اس کی کیفیت سے متاثر ہو رہا تھا۔ اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو مخاطب ہو کر فرمایا، کیا خیال ہے تمہارا، یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ سب نے عرض کی نہیں، یہ ایسا ہرگز نہیں کر سکتی، کیونکہ اسے اپنے بیٹے سے بے پناہ محبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے اس سے کئی گنا زیادہ محبت ہے، وہ ہرگز نہیں چاہتا کہ اس کے بندے دوزخ کی آگ میں جلیں۔ آپ اللہ کو مت چھوڑیں، اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، خواہ وہ کوئی بھی انسان ہو، جیسے مرضی دعوے کرتا ہو، اللہ کی ذات کو وہ اللہ جو اتنا پیار کرنے والا ہے، اس کے مقابل میں ایک عام انسان کو جو خود غلاظت کا ڈھیر ہے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں، اور جب بھی آپ نے مانگنا ہے صبح اٹھ کر آپ یہ اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا آپ نے پڑھنا ہے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے مسائل کس طرح سے حل ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔